बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो की थी और उसका थंबनेल दिखा देता हूँ। वो उसका टॉपिक ये था कि आटा चक्की कारोबार को ख़तरा है। तो कुछ दोस्त जो है ना वो कमेंट कर रहे थे, मैं कमेंट का स्क्रीनशॉट भी लगा देता हूँ कि यार ये सियासी बात है, फ़लान है, ये वो, एक सियासी बातें ना करें। तो मैंने उनको जवाब भी दिया। मैंने कहा यार ये सियासी बात नहीं है, ये दिल के दुख थे मेरे जो मैंने बताया, और आने वाले ख़तरे के बारे में मैंने आपको आगाह किया कि आगे जाके हमारे साथ क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता, और ये सारी चीज़ें मैंने वहाँ पे डिस्कस की। और मैंने जो ख़दशा ज़ाहिर किया था कि गंदम सर्दियों में शार्ट हो जाएगी और गंदम जो है ना वो नापेद होगी और मंडियों में नहीं मिलेगी, लोग धक्के खाएंगे और आटा चक्की वाले जो है ना वो मोहताज हो जाएंगे इस चीज़ के कि गंदम होगी नहीं तो वो उनका कारोबार कैसे चलेगा। यानी सर्दियों में गंदम कम हो जाती है और लोगों के पास स्टॉक जो होता है, जो घर के अंदर रखते हैं हर साल के लिए लेके, वो भी ख़त्म हो जाती है और वो भी बाज़ार से हम लोग लेके और आटा फ़रोख्त कर रहे होते हैं। तो पिछले साल कुल मिला के जितना रेट रहा आपको पता है, लेकिन इस साल इस वक्त जो रेट है वो आपको पता है 5600 रुपये तकरीबन आटा चला गया है, क्योंकि 5200 5300 तक तो गंदम आज की डेट, यानी मैं ये 9 जनवरी 2023 को वीडियो बना रहा हूँ, तो 5200 5300 रुपये गंदम हमें मिल रही है। और 200 300 रुपये तो आपको पता है हमारा ट्रांसपोर्ट है उस पर चार्ज करते हैं और हम लोग जो है वो फिर उससे सेल आउट भी करते हैं। तो ज़ाहिर बात है हमने भी 150 नफ़ा लेना होता है। अगर हम नफ़ा ही ना लें तो हम कारोबार कैसे करें। तो जो मैं बात करना चाहता हूँ वो क्या है, वो ये है कि कल हमारे जो व्हाट्सएप ग्रुप्स होते हैं बहुत सारे आटा चक्कियों वालों के, और जो हमारे यूट्यूबर हैं वो उनके भी ग्रुप्स होते हैं, वो हमें वहाँ पे आ रही होती है सारी डिटेल। तो पूरे पाकिस्तान से हमारे पास जो है ना आटे के रेट और गंदम के रेट आ रहे होते हैं ग्रुप्स के अंदर, और अखबारात में आपको पता है न्यूज़ पे भी चल रहा है सारा, ये कोई ढकी छुपी बात तो है नहीं। तो जो मैं बात कर रहा था उस दिन वो अब सामने आई है। अब जो लोग मुखालफत कर रहे थे उस वक़्त वो कह रहे थे यार सियासी बात है, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि यार मैंने क़ब्ल अज़ वक्त हालात को भांपते हुए मैंने आपको आगाह किया था कि बहुत ज़्यादा मसले मसाइल खड़े होने वाले हैं। अगर आपके पास गुंजाइश है तो गंदम ख़रीद के थोड़ी बहुत रखें अपने पास और मुनासिब रेट पर गरीबों को दें। इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने या इस्लाम ने हमें मना फरमाया स्टॉक करने से। तो मैं कल जो एक वीडियो मतलब थी उसमें हमारे पास आया, वो एक बंदा कह रहा था कि यार जिन लोगों ने अभी तक गंदम का स्टॉक रखा हुआ है ना वो अपने पास रखें और मज़ीद महंगा होने का इंतज़ार करें ताकि पक्के जहन्नमी बन जाएं। मकसद कि आज के इस हालत के अंदर, आज के इन हालात में भी अगर कोई गंदम स्टॉक करके बैठा हुआ है तो ज़ाहिर बात है ये बिल्कुल गलत है। और मैं कोई अपनी तरफ से उसके ऊपर गलत बात तो नहीं करना चाहता। मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें ये नाइंसाफ़ी है। अगर गरीब भूख से मर गया तो क़यामत के दिन हमें भी इसका जवाब देना पड़ेगा। हमारा नफ़ा एक लिमिटेड मतलब होता है और इसमें हमें लूट मार नहीं होती हमारी मतलब हमारे शोबे में। तो जो भी लूट मार मचा रहा है अल्लाह ताला उसे हिदायत दे। हम किसी को बद्दुआ नहीं देंगे कि वो बर्बाद हो फलां हो, अल्लाह ताला उसे हिदायत दे। और आप लोगों से जितना हो सके कोशिश करें कि जितना जल्द सस्ता हो सके देने की कोशिश करें, क्योंकि गरीब लोग हमारे रोज़गार का ज़रिया हैं और हमने उनके साथ चलना है। और गरीबों से ज़्यादा मैंने कई दफ़ा कहा है कि यार जो बांटता है ना उसका रिज़्क बढ़ता है। आप अल्लाह की रज़ा के लिए कोशिश करें कि कम से कम नफ़ा रख के उसे सेल आउट करते रहें ताकि गरीब के लिए आसानी पैदा हो। अभी जो हालात हैं करंट पोजीशन में पाकिस्तान में, बार बार ख़बरों में तो आ रहा है कि गवर्नमेंट ने गंदम मंगवाई है, कराची पोर्ट पे आ गया, बिन कासिम पे, कभी कहते हैं ग्वादर आ गया है। तो कल अखबारों में भी इस तरह था कि इतने टन मंगवा ली, इतने टन मंगवा ली, लेकिन हमारे पास तो जूं की तूं हालात हैं, गंदम तो नापैद है। भाई मैं किसी भी गैर सियासी बात कर रहा हूँ, किसी भी हुकूमत हो, कैसी भी हुकूमत हो, कोई हुकूमत हो, लेकिन इतना निकम्मा नहीं होना चाहिए इस हुकूमत को जितना इन्होंने निकम्मापन कर दिया। यार इतना महंगा आटा हमने ज़िंदगी में नहीं देखा। हमारा इस कारोबार से काफ़ी अरसे से वाबस्तगी है, और अगर कारोबार से वाबस्तगी ना हो तो यार आटा तो ख़रीद के हम भी खाते रहे ना पहले, या गंदम तो हम भी ख़रीद के खाते रहे ना। तो इतना ज़्यादा बुरे हालात नहीं देखे हमने। तो इस गवर्नमेंट का ये निकम्मापन है
ویسے ہی میں ابھی معیشت پہ بات نہیں کر سکتا کیونکہ میں کوئی معیشت دان نہیں ہوں، لیکن اتنا تو پتہ ہے کہ ہمارے جو ریزروز ہیں یا ہمارے جو ڈالرز ہیں ہمارے پاس جو گورنمنٹ کے پاس ہیں وہ تو ختم ہو گئے ہیں، کوئی 500 ملین کے قریب باقی ہیں، کیونکہ جو 4-5 ارب ڈالر پڑا ہے وہ تو ویسے ہی ڈپازٹ ہیں، وہ ہم خرچ کر ہی نہیں سکتے نا چائنا اور سعودیہ کا۔ تو اس وقت جو حالات ہیں آپ کو پتہ ہے بہت برے ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں 10-15 جنوری تک، یعنی کہ 10 تو خیر آ گئی ہے، 9 کو میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، 10 جنوری کے بعد سے حالات کے بہتر ہونے کے کچھ چانسز ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سعودی حکومت جو ہے نا وہ آرمی چیف صاحب گئے ہیں پاکستان کے سعودیہ میں، اور سعودی حکومت جو ہے نا وہ تھوڑی بہت ہیلپ کرنے کی موڈ میں نظر آ رہی ہے، کیونکہ غیر سیاسی بات کرنے لگا ہوں یہ پھر بھی کہ پاکستان میں یہ جتنا کچھ ہوا ہے نا، یہ رجیم چینج جس کو کہا جا رہا ہے، ایک حکومت کو ہٹا کے دوسری حکومت لائی گئی ہے، یہ انہی یاروں کی خواہش پر ہوا ہے، اور ان سے ان کے بڑوں نے خواہش کی ہے، پھر انہوں نے ہمیں کہا ہے، ہمارے چیف صاحب کو بلایا تھا، انہوں نے کہا جی آؤ پیشی ہے تمہاری اور یہ فلانی حکومت کو چلتا کرو، تو حکومت تو چلتی ہوئی۔ اب جب ہم پھنس گئے ہمارے تو مطلب 16 ارب ڈالر سے ہم 4 ارب ڈالر پر آ گئے، تو ہمارے ریزروز تو ہمارے جو آرمی چیف صاحب تھے انہوں نے کہا بھائی اب تو کچھ کریں نا، تو ان سے جا کے کچھ عرض ورض کی ہے انہوں نے کوئی، تو امید ہے کہ ہمارے جو ہے نا تھوڑے بہت ریزرو بڑھیں گے، ابھی مزید ڈالر شالر آئیں گے یا گندم کہیں سے خرید کے وہ ہمیں دیں گے، تو بہرحال حالات کی بہتری کی طرف ہے رجحان ابھی، مطلب کہ جنوری کے اندر ہی حالات کچھ بہتر ہونے کی امیدیں ہیں۔ جو ماہرین ہیں معاشیات کے وہ تو ڈرا رہے ہیں کہ ملک ڈیفالٹ کر گیا، ڈیفالٹ تو کر گیا، یہ تو حقیقت ہے، ہم بجائے اوپر جانے کے نیچے ہی آ رہے ہیں، ہم سے بعد میں آزاد ہونے والا بنگلہ دیش کہاں سے کہاں چلا گیا اور ہم وہیں بیٹھے ہیں، بلکہ ہم سے ہی نکل کے گیا ہے نا وہ، آج اس کے 75 ارب ڈالر کے جو نا ان کے ذخائر پڑے ہیں زر مبادلہ کے، اور ہمارے پاس تو نہ صنعت ہے اور نہ ہی جو ہے نا جو چھوٹی صنعتیں جو ہم چلا رہے ہیں اس کو بھی ہم چلانے کے بجائے ہماری حکومتیں اس کو ڈبو رہی ہیں۔ تو ابھی فی الحال یہ سننے میں آ رہا ہے کہ بجلی کا یونٹ جو ہے نا 100 روپے کیا جانے کا چانس ہے، اور پیٹرول جو ہے نا 500 روپے لیٹر۔ یہ کوئی پیپلز پارٹی کے تھے کوئی حکومتی وزیر، انہوں نے جو ہے نا مشورہ دیا کہ حکومت کو چاہیے یہ کر دیں، تو یہ بھی سارے چانسز ہیں، لیکن فی الحال ہمیں اچھے کی امید ہے، مجھے امید ہے کہ اللہ پاک خیر کرے گا انشاءاللہ، ہمارے ملک کے حالات جو ہے نا وہ بہتر ہوں گے، گندم باہر سے آئے گی، گندم نہیں آئے گی تو ڈالر آئے گا، لیکن ڈالر بھی اوپر جانے کے چانسز ہیں، کیونکہ IMF کہہ رہا ہے کہ بھائی اپنی جو آپ نے یہ کرنسی کو مصنوعی طور پہ روک رکھا ہوا ہے ڈالر 226-27 پہ، اس کو جانے دیں اوپر 260 پہ، جب آپ اوپر جانے دیں گے تو بہت سارے فائدے ہوں گے۔ اس میں جو ماہرین ہیں وہ باتیں کرتے ہیں، لیکن آپ سے وہ شیئر کروں تو اس کا فائدہ نہیں، کیونکہ ہمارے ٹاپک سے ہٹ کے ہے وہ۔ تو فی الحال جو ریٹ ہے گندم کا جو بھی ہے وہ ہمیں میسر ہے نہیں ہے، آپ سب جانتے ہیں، میرے علاقے میں یا مجھے جو مل رہا ہے ریٹ تقریباً 52-53 روپے ہے، اور بڑے شہروں میں بھی اس طرح ہی ریٹ ہے۔ تو اگر جس طرح مل رہی ہے اللہ کے رضا کے لیے سستے سے سستا کرنے کی کوشش کریں تاکہ غریبوں کا بھلا ہو اور اللہ ہم پہ راضی ہو۔ اللہ تعالیٰ کا یہ ہم پہ عذاب ہے، ہمارا ملک ڈوب رہا ہے اور ہم لوگ جو ہے نا پھر بھی منافع خوری میں لگے ہوئے ہیں، ہمارے تاجر جو ہے نا وہ لوٹ مار کے ہمیں مزید جو ہے نا غریب سے غریب کر رہے ہیں۔ تو ہمارا پھر بھی یہ ہے کہ صبر سے کام لیں، اللہ کی رضا کے لیے دوسروں کا خیال رکھیں، انشاءاللہ اللہ برکت دے گا، ملک کے حالات بھی اچھے ہو جائیں گے، لیکن اس کے لیے لازمی ہے کہ پہلے ہم اچھے ہوں، ہم اپنے ضمیروں کو سیدھا کریں، اپنے دل کو صاف کریں، اچھے لوگوں کو آگے لائیں، ورنہ یہ تو باریاں لیتے رہیں گے اور ہمارے حالات جوں کے جوں رہیں گے۔ اللہ حافظ۔